जी, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे और अपनी लाइफ में खुश भी होंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का हम अपना नॉवल की 3rd एपिसोड। और ये नॉवल का नाम है लाल हवेली और इसको लिखा है द बेस्ट नॉवेल्स वालों ने। तो आइए शुरू करते हैं। इसने कदम सीढ़ियों की तरफ बढ़ाए ही थे जब अमान की चिंगारती आवाज कानों में पड़ते ही इसके कदम थमे। हानिया फौरन वापस आई और खाना खाएं, नहीं तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा, वो बुलंद आवाज में सख्ती से बोला। तो हानिया इन्हीं कदमों पर वापस मुड़ी और एक सोफे पर जा बैठी। समिया एक ट्रे में हानिया का खाना लाई। इसने मुलाजमा को आवाज देकर कहा, बेटा मैं खिला देती हूँ यहीं से। नूरशाह अपनी ट्रे की तरफ इशारा करती बोली थी, नहीं ताई, आप सहर को खिलाएं, ये खुद खा लेंगी। वो रोब से बोला तो नूरशाह भी खामोश हो गई। अलबत्ता सहर जो खुद अब बस करने वाली थी, अमान को हानिया को डांटते देख खामोशी से खाने लगी। मैं रूम में जा रहा हूँ, इससे भी ये ख़त्म करके फ़ौरन आए। और सहर आपने भी अच्छे से खाना खाना है बच्चे। अमान उठता दोनों से मुखातिब हुआ तो दोनों ने ही सर हिलाए। मेरी प्यारी बेटियां, नूरशाह इन्हें देखती मोहब्बत से बोली थी। कमरा इस कदर धुएं से भरा था कि अगर कोई भी यहाँ दाखिल होता तो खांस खांस कर रह जाता। सलार शाह भी सिगरेट का एक टोटा हाथ में लिए बैठा था। वो बिखरी बिखरी हालत में बेड से टेक लगाए नीचे बैठा था। डॉक्टर ने बताया था कि मन्नत के सर में कोई नुकीली चीज लगी है। सर फट जाने और खून शिद्दत से बहने के बायस इसकी जान गई है। जब सलार कमरे में आया तो वो टेबल के पास पड़ी थी, यानी टेबल का कोना इसके सर में लगा था। किस कदर सख्त नागहानी आफत थी ना। काश आपकी जगह मैं होता मन्नत, काश आप मुझे छोड़कर मत जाती। बहुत जिंदगी भी अभी तो हमने साथ जिंदगी गुजारनी थी, जिंदगी के बहुत से खूबसूरत लम्हात साथ गुजारने थे। मेरी जान, आपने जाने में बहुत जल्दी कर दी। वो आहिस्ता आवाज में मन्नत से मुखातिब हुआ, फिर अचानक ही सिगरेट फेंकता वो बाल दोनों हाथों में जकड़ता चेहरा घुटनों में दे गया। आज सलार शाह भी चेहरा छुपाए आंसू बहा रहा था, वो भी मन्नत सलार शाह की वजह से। आज मन्नत को गए 3 दिन हो चुके थे। नादिया बेगम तो अब कुछ हद तक संभल गई थी, मगर हानिया शहर की वही हालत थी। सलार बगैर एक दफा भी हवेली आए वापस शहर जा चुका था। ना वो किसी की कॉल पिक कर रहा था, ना वापस आ रहा था। नूर बेगम उसके लिए बहुत फिक्रमंद थी। दूसरी तरफ अमान और मुराद शाह भी मर्द होने के नाते हकीकत कबूल कर चुके थे, मगर सब भी शहर और हानिया के लिए बहुत परेशान थे। अब मेहमान सारे घरों को लौट गए थे, जबकि इकरा शाह दिन में एक मर्तबा जरूर चक्कर लगा लिया करती। इस वक्त वो चारों लॉन्ज में मौजूद थी और मर्दान खाने में ही थे, क्योंकि वहां रोज कोई ना कोई मेहमान आ जाता था। हानि और सहर अभी भी रो रही थी। सहर तो नीचे सोफे के पास बैठी सोफे पर ही सर रख के रो रही थी, जबकि हानिया बेटा, आप तो मेरी समझदार बेटी है ना, फिर क्यों रो रही हैं? इस तरह अल्लाह का फैसला था जो हमें हर हाल में कबूल करना है बच्चे। नादिया शाह इसको खुद से लगाकर मोहब्बत से बोली थी, क्योंकि इसकी प्रेगनेंसी का अभी स्टार्ट था और इन दोनों इसे बेहद की केयर चाहिए थी। मगर ना वो कुछ खा रही थी, ना ही रोना बंद कर रही थी। अमान डांट डपट करके ही इसे खाना खिलवाता था, मगर जैसे ही वो कहीं जाता हानिया खाना वहीं छोड़ देती। नादिया इसे समझा समझा कर थक गई थी कि वो इस हालत में इतनी लापरवाही नहीं करे, मगर वो किसी की नहीं सुन रही थी। भाभी खाना भिजवा दें इन दोनों का, मैं अपनी बेटी को खुद खाना खिलाती हूँ। नादिया शाह नूर शाह से मुखातिब हुई तो वो सर हिलाकर किचन में चली गई। नादिया बेगम ने जबरदस्ती शहर को उठाकर पास बिठाया, फिर दोनों के आंसू साफ करती हुई उन्हें खुद खाना खिलाने लगी। दोनों ने ही थोड़ा सा खाया था, मगर चलो ना खाने से बेहतर ही था। मोरे, मुझे मन्नत के पास जाना है। सहर इनका हाथ थामती लड़खड़ाती आवाज में बोली तो उन्होंने इसे खुद में भींच लिया। ना मेरी जान, ऐसे नहीं बोलते। अल्लाह मेरी बेटी की लंबी उम्र करे। दुनिया जहाँ की खुशियां मेरी बच्ची के नसीब में लिखे। वो आंसू पीती बोली थी, मन्नत प्लीज आप आ जाए ना, मैं आपको बहुत याद कर रही हूँ। वो मन्नत से मुखातिब होती बोली तो हानिया भी रोने लगी। वो यूं ही रो रही थी जब अमान, सलमान और मुराद शाह लाउंज में आए। इन्हें अभी भी इसी हालत में देखकर उन्होंने इन्हें अभी भी इसी हालत में देखा। हानिया रूम में चले फौरन। अमान जोर से धाड़ा तो हानिया खौफजदा होती दादिया शाह के सीने में चेहरा छुपा गई, जबकि अब रो रो कर इसकी हिचकियां शुरू हो चुकी थी। अमान ने कहर बरसाती नजर इस पर डाली, फिर तेजी से इस तक आया और इसका बाजू जकड़कर इसे खींच कर खड़ा किया। आराम से अमान, ये क्या कर रहे हैं? मुराद शाह की आवाज पर इसने कोई भी रिस्पॉन्स नहीं दिया और हानिया को घसीटकर कमरे की जानिब ले जाने लगा। मुराद शाह ने नादिया शाह के कंधे में चेहरा छुपाए बैठी जहर को पास बुलाया तो नादिया बेगम ने इसे खुद से अलग करते इसके पास जाने का कहा।
وہ بھی اڑتی ان کے پاس آ بیٹھی تو مراد شاہ نے اس کے کندھے اور ہاتھ رکھتے اسی سے سینے سے لگایا۔ ایک بیٹی کھو چکے ہیں ہم، اب دوسری کی یہ حالت نہیں دیکھ سکتے بیٹا، اس لیے آج کے بعد میں آپ کو روتا نہ دیکھوں۔ وہ سنجیدگی سے بولے تو سحر نے سر ہلا دیا۔ نہیں رونا میری بیٹی نے، ان کی بات اور وہ بابا کہتی، ان کی بات پر وہ بابا کہتی اٹھ کر اوپر چلی گئی۔ پیچھے وہ سب بھی اپنے اپنے کمروں کو چل دیے تھے۔ کل بھی سمجھایا تھا آپ کو کہ جو ہونا تھا وہ ہو گیا، اب آپ اس طرح کر کے خود کو اور میرے بچے کو کیوں تکلیف پہنچا رہی ہیں ہانیہ؟ امان اس کا کپ کپاتا ہاتھ اپنے مضبوط ہاتھ میں تھام کر اس کی آنکھوں میں دیکھتا بولا، وہ ایسے کیوں چلی گئی امان؟ آخر کیوں؟ ہانیہ امان کے سینے پر سر رکھتی بھیگی آنکھوں سے اس کی آنکھوں میں دیکھتی دیکھتی بولی تو امان کو دل میں شدید تکلیف ہوئی تھی۔ بھولنا تو اس کے لیے بھی مشکل تھا اپنی بہن کو، مگر وہ کوشش کر رہا تھا۔ وہ اللہ سے اتنی ہی زندگی لائی تھی ہانیہ، ہم سب یا ان کے بس میں کچھ نہیں تھا۔ امان اس کی کمر سے ہلاتا ہوا بولا تو ہانیہ نے چہرہ اس کے سینے میں چھپایا۔ ہانیہ اب آپ خیال رکھیں اپنا میری جان، بس بہت رو لیا آپ نے، آپ کو شکر گزار ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو کتنی بڑی خوشی عطا کی ہے۔ وہ اسے سمجھاتا ہوا بولا تو اس نے بھی سر ہلایا، اب آ کر سو جائیں اور صبح سے بالکل فریش ملے مجھے آپ۔ وہ اسے خود سے الگ کرتا اس کی پیشانی پر پیار کرتا ہوا بولا تو وہ دھیما سا مسکرا دی، پھر جی کہتی اٹھ کر ڈریسنگ میں اپنا نائٹ سوٹ پہننے چلی گئی۔ پیچھے ایمان نے بھی 3 دفعہ سالار کا نمبر ٹرائی کیا جو بند جا رہا تھا۔ پھر ہانیہ کو باہر آتے دیکھ اس نے سیل سائڈ ٹیبل پر رکھا اور اسے اپنے قریب تر کرتا آنکھیں بند کر گیا۔ 8 ماہ بعد سحر جائیں بیٹا، ہانیہ کو نیچے لے کر آئیں، آج سالار نے آنا ہے تو سب مل کر کھانا کھائیں گے۔ نادیہ بیگم نے سحر کو مخاطب کیا تھا جو صوفے پر آلتی پالتی مارے بیٹھی میگزین دیکھ رہی تھی۔ جی مورے ابھی جاتی ہوں، وہ مسکرا کر کہتی اٹھ کر اوپر کی طرف چلی گئی تھی۔ پیچھے نادیہ شاہ ایک گہری سوچ میں غرق ہوئی۔ کل رات ہی مراد شاہ نے ان سے بات کی تھی کہ سلمان شاہ آغا سائیں اور انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ سالار کی شادی طاہر سے کر دی جائے۔ نادیہ بیگم تھوڑا پریشان ہوئی تھی کیونکہ منت ابھی 18 سال کی تھی جبکہ سالار 30 کا ہونے والا تھا، اور ویسے بھی سالار ان دنوں بےحد کھٹور اور کم گو ہو گیا تھا۔ وہ مہینے میں 1-2 بار ہی حویلی چکر لگاتا اور یہاں آ کر بھی زیادہ تر وقت خاموش رہتا۔ نور اور سلمان شاہ نے کئی مرتبہ اسے سمجھایا تھا کہ وہ شادی کر لے، مگر یہ بات تو جیسے اسے آگ لگا دیتی تھی۔ پھر ہوتا یہ کہ وہ جو پہلے کبھی کبھار اپنا چہرہ دکھا دیتا تھا پھر بالکل ہی شہر کا ہو کر رہ جاتا۔ نادیہ شاہ جانتی تھی وہ جتنا بھی ظالم ہو جائے طاہر کو تکلیف نہیں پہنچائے گا، آخر وہ اس کے گھر کی لڑکی تھی اور یہ نادیہ بیگم کی خام خیالی کے علاوہ کچھ نہیں تھا۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ وہ سب طاہر کو کس آگ میں جھونکنے والے ہیں۔ انہوں نے مراد شاہ سے صاف صاف کہہ دیا تھا کہ وہ طاہر کو ہرگز نہیں منائیں گی۔ آپ کا فیصلہ ہے تو بیٹی کو بھی خود راضی کیجیے گا۔ تو انہوں نے بھی کہا تھا کہ وہ خود بات کر لیں گے۔ وہ پریشان اس لیے بھی تھیں کہ پہلے ہی انہوں نے طاہر کو بہت مشکل سے نارمل کیا تھا۔ وہ منت کے غم سے کسی طور نہیں نکل رہی تھی، مگر ان کی توجہ اور پیار کا اثر تھا کہ وہ 3-4 مہینوں میں ہی سے ہی اس طرح جان لیوا غم سے نکل آئی تھی۔ رات کو کافی دیر ان سب نے ٹیبل پر سالار کا انتظار کیا تھا۔ وہ کسی کام کی وجہ سے لیٹ ہو گیا تھا۔ پھر اس کے آنے کے بعد سب نے ساتھ کھانا کھایا۔ سالار آج کل فری تھا، وہ تو 1 ہفتے کے لیے یہاں آیا تھا۔ ان کچھ مہینوں میں وہ پہلے سے بھی زیادہ دلکش ہو چکا تھا، اس کی شخصیت میں پہلے سے زیادہ روب آ چکا تھا۔ طاہر کمرے میں جائیں بیٹا، مراد شاہ نے ہانیہ سے باتیں کی۔ طاہر کو مخاطب کیا تو وہ حیران ہوئی تھی، جب سب یہاں موجود تھے تو اسے کیوں اوپر بھیجا جا رہا تھا، مگر وہ یہ سوال نہیں کر سکتی تھی، اس لیے چپ چاپ اٹھ کر اوپر کی طرف بڑھ گئی۔ سالار مجھے آپ سے ایک اہم بات کرنی ہے، آغا سائیں سالار سے بولے جو موبائل فون پر کچھ کر رہا تھا۔ اگر وہ بات شادی سے ہٹ کر ہے تو کہیں۔ آغا سائیں میں سن رہا ہوں۔ وہ جانتا تھا کہ ان کے خاندان میں یہ باتیں بچوں کے سامنے نہیں کی جاتی۔ جب طاہر کو یہاں سے بھیجا گیا سالار تبھی سمجھ چکا تھا کہ یقیناً اسی متعلق بات کرنی ہے انہیں۔ اس کی بات پر سلمان شاہ نے افسوس سے اس کی طرف دیکھا تھا۔ اتنا عرصہ ہو گیا تھا منت کو گئے، مگر وہ اسی پوائنٹ پر تھم کر رہ گیا تھا۔ بس کریں سالار، بہت ہو گیا، اب اگر مزید آپ نے شادی سے انکار کیا تو بھول جائیے گا کہ ہم آپ کے کچھ لگتے ہیں۔ ہم واقفیت رکھتے ہیں کہ منت کو آپ بہت عزیز تھیں، مگر یہ قسمت کا لکھا تھا کہ ان کا اور آپ کا ساتھ بہت کم عرصے کے لیے تھا۔ ہم اب مزید آپ کو یوں اکیلے نہیں دیکھ سکتے۔ ہماری خواہش ہے کہ ہمارے پوتے بھی زندگی کو جئیں نہ کہ گزاریں۔
یقین رکھیے ہم آپ کا برا نہیں چاہتے سالار۔ آغا سائیں تھوڑا سختی سے بولے تو سالار موبائل ٹیبل پر رکھتا کرسی کا رخ ان کی طرف موڑ گیا۔ یہ ممکن نہیں ہے آغا سائیں، میری زندگی میں اب ان فضولیت کے لیے کوئی وقت یا گنجائش نہیں۔ آپ لوگ ہرگز یہ مت سوچیں کہ میں اداس یا پریشان رہتا ہوں، ایسا کچھ نہیں ہے۔ میں اپنی زندگی سے بہت خوش اور مطمئن ہوں۔ زیادہ تر دن میرا ڈیوٹی پر ہی گزر جاتا ہے، رات کو بس سونے کا ہی وقت بچتا ہے میرے لیے۔ تو پلیز آپ لوگ مجھ پر پریشر نہیں ڈالیں۔ وہ سنجیدگی سے انہیں سمجھاتا ہوا بولا تھا۔ وہ ان کو اب نہیں سمجھا سکتا تھا کہ منت کو بھولنا اس کے لیے مشکل ہی نہیں ناممکن ہے۔ ساری رات بھی اس کے جاگتے اسموکنگ کرتے گزری تھی۔ اس بے وفا کی یادیں ہی سالار شاہ کے لیے بہت تھیں۔ ایسے میں وہ کس طرح کسی اور عورت کو اپنی زندگی میں جگہ دیتا؟ سالار، یہ ہمارا پہلا اور آخری فیصلہ ہے کہ اسی مہینے آپ کی شادی ہوگی، اور اگر آپ نے ہمارا حکم قبول نہیں کیا تو پھر سمجھ لیجیے گا ہم آپ کے لیے مر گئے۔ آغا سائیں دھمکی دیتے ہوئے بولے تو سالار کا دل کیا دیوار میں سر دے مارے۔ ٹھیک ہے، جیسے آپ لوگوں کی مرضی، مگر یہ یاد رکھیے گا کہ لڑکی میں اتنی مضبوطی اور طاقت ضرور ہونی چاہیے کہ وہ سالار شاہ کی دی گئی اذیتیں اور زخم سہ سکے۔ وہ غصہ کنٹرول کرتا سکھ چہرے کے ساتھ جبڑے بھینچ کر بولا۔ اس کی بات پر نادیہ، امان اور مراد شاہ پریشان ہو گئے تھے۔ منت کو کھونا ہی ان کے لیے بہت تھا، اب وہ جان بوجھ کر اپنی دوسری بیٹی کو تکلیف میں نہیں جھونک سکتے تھے۔ مراد شاہ نے کچھ کہنے کے لیے ہونٹ کھولے ہی تھے کہ آغا سائیں نے انہیں خاموش رہنے کا اشارہ کیا۔ ہمیں یقین ہے اپنے پوتے پر کہ وہ کسی عورت پر اپنی مردانگی کبھی نہیں دکھائیں گے۔ خیر آپ راضی ہیں تو یہ بھی جان لیجیے کہ آپ کی شادی طاہر مراد شاہ سے ہوگی۔ آغا سائیں کی بات پر سالار نے حیرت سے انہیں دیکھا، پھر اچانک ہی وہ غصے سے کرسی چھوڑتا اٹھ کھڑا ہوا۔ یہ کیا مذاق ہے؟ آپ کو لگتا ہے کہ میں اس چھوٹی سی بچی کے ساتھ شادی کروں گا؟ وہ بلند آواز میں چلایا تو آغا سائیں اس کی حیرت پر مسکرا دیے۔ مذاق نہیں ہے، سچ ہے۔ آپ کو اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑنا چاہیے کہ ہم آپ کی شادی کس سے کریں، کیونکہ آپ نے تو بس شادی کر کے لڑکی کو اذیتیں اور زخم ہی دینے ہیں نا، پھر چاہے وہ بچی ہو یا میچور۔ وہ اسی کی بات اسی کو لوٹاتے ہوئے بولے تو سالار شیطانی سے مسکرایا۔ ٹھیک ہے، پھر مجھے واقعی فرق نہیں پڑے گا کہ وہ کون ہے، میرے لیے وہ صرف اور صرف ایک انچاہی بیوی ہوگی، اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ تو آپ لوگ ہرگز یہ مت سمجھیے گا کہ میں اس سے رحم دلی سے پیش آؤں گا۔ ابھی وقت ہے آپ کے پاس، سوچ سمجھ کے فیصلہ کر لیں۔ سالار کی بات پر امان غصے سے اٹھ کھڑا ہوا۔ میری بہن فالتو نہیں ہے سالار شاہ، اور یاد رہے اسے کچھ بھی کہنے سے پہلے یہ ضرور سوچ لینا کہ تمہاری بہن میری بیوی ہے۔ امان مٹھیاں بھیجتا ہوا غصے سے بولا تو مراد شاہ نے سخت نظروں سے اسے دیکھا۔ امان خاموش رہیں، یہ کیا بہن بہن لگا رکھا ہے آپ لوگوں نے؟ ہانیہ عزت ہے آپ کی، اور آپ انہیں کسی اور کے لیے ہرگز کچھ نہیں کہیں گے۔ مراد شاہ کی سخت آواز پر وہ بمشکل غصہ قابو کرتا وہاں سے نکل گیا۔ پیچھے ہانیہ کی آنکھوں سے دو آنسو ٹوٹ کر بکھر گئے تھے۔ بے شک سالار نے غلط بات کی تھی، مگر امان کو بھی یوں سب کے سامنے ایسا نہیں بولنا چاہیے تھا نا۔ وہ کتنی تکلیف برداشت کر رہی تھی اس کے بچے کی خاطر، اور اس نے کہ کیسے پل میں ہانیہ کی عزت دو ٹکے کی کر دی تھی۔ سالار بیٹا، آپ بغیر کسی وجہ کے ضد کر رہے ہیں، ہم نے آپ کے فائدے کے لیے ہی فیصلہ کیا ہے۔ آپ خود سوچیں، بھابھی اور بھائی نے پہلے بھی آپ کو اپنی نازک سی بچی سونپی تھی، اب حالانکہ وہ اس دنیا سے چلی بھی گئی ہے، مگر ان کی محبت دیکھیں، وہ اب اپنی دوسری بیٹی کو بھی صرف آپ کی خوشیوں کی خاطر آپ کو ہی سونپ رہے ہیں، تو آپ کس طرح کہہ سکتے ہیں کہ آپ طاہر کو تکلیف دیں گے؟ سلمان شاہ سے سمجھاتے ہوئے بولے تو بابا صاحب، میں جانتا ہوں آپ لوگ میرے لیے ہی یہ سب کر رہے ہیں، مگر آپ یہ بھی تو سوچیں کہ میں یہ نہیں چاہتا، اور اگر آپ یوں زبردستی کریں گے تو مجھ سے بھی اچھے کی امید نہیں رکھیے گا۔ وہ سنجیدگی سے بولا اور لاؤنج سے نکلتا چلا گیا۔ آپ سب پریشان نہیں ہو، میں جانتا ہوں انہیں وقتی غصہ ہے، ان کا غصہ خود اتر جائے گا، اور یقین رکھیں سالار چاہ کے بھی طاہر کو نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ آغا سائیں نادیہ شاہ کے فکر مند تاثرات دیکھ کر بولے اور وہاں سے اٹھ گئے۔ پھر سلیمان اور مراد شاہ بھی ہانیہ کے سر پر ہاتھ رکھتے وہاں سے نکل گئے تھے۔ منت اب آنسو بہانے لگی تو نادیہ اور نور شاہ اس کے پاس آئی تھی۔ ہانیہ اب آنسو بہانے لگی تو نادیہ اور نور شاہ اس کے پاس آئی تھیں۔ ایک تو آج کل ویسے ہی اس کی طبیعت ٹھیک نہیں رہتی تھی کیونکہ اس کا آخری مہینہ چل رہا تھا، دوسرا امان کی باتوں نے اسے بہت تکلیف پہنچائی تھی۔ ہانیہ نہ روئے میری جان، وہ صرف غصے میں ہونے کی وجہ سے یہ سب کہہ گیا ہے، انہیں تو آپ جانتی ہیں نا امان آپ سے کتنی محبت کرتے ہیں۔ نور بیگم اس کے آنسو صاف کرتی ہی پیار سے بولی، مگر مورے ان کے لیے میں صرف اتنی اہمیت رکھتی ہوں کہ لالا کی گئی بات پر انہوں نے کیسے مجھے بے عزت کر دیا۔ وہ روتی ہوئی بولی تو نادیہ شاہ نے اسے خود سے لگایا۔ ماں صدقے ماں صدقے اپنی بیٹی کے، بس کرے بانو، شوہر کی باتوں سے عزت کم نہیں ہوتی بچے۔
सब जानते हैं वो सिर्फ गुस्से में थे इसलिए इतना बोल गया। आप यूं मत रोएं, पहले ही सांस मुश्किल से लेती हैं आप, नादिया बेगम मोहब्बत से बोली। फिर इन दोनों में मुश्किल से ही इसे खामोश करवाकर कमरे में पहुंचाया था। अगले दिन ही मुराद शाह ने शहर को बुलाकर अपना फैसला सुनाया था। इनकी बात सुनकर वो तो बिल्कुल फक पड़ गई थी। नादिया शाह भी कमरे में मौजूद नहीं थी। वो होती तो इसे कुछ तो हौसला देती। वो मुराद शाह की बात सुनकर कुछ भी कहे बगैर फौरन ही रोती हुई अपने कमरे में आ गई थी और अब वो दरवाज़ा लॉक किए बेड पर औंधा मुँह लेटी आंसू बहा रही थी। वो भला कैसे मन्नत के साथ ऐसे कर सकती थी? अगले जहाँ मन्नत को क्या मुँह दिखाती कि आपके मरने के बाद मैंने आपके शौहर से शादी कर ली। यहाँ तक बात थी सलार शाह की तो शहर शहर भी ये नहीं सोच सकती थी। रही यहाँ तक बात थी सलार शाह की तो वो भी शहर के बारे में नहीं सोच सकते थे। वो तो हमेशा से इसे बड़ा भाई ही समझती आई थी। वो जानती थी कि वो बाबा साईं की हरगिज़ इनकार भी नहीं कर पाएगी, मगर वो इकरार भी नहीं कर सकती थी। वो तो ये भी नहीं जानती थी कि उन्होंने सलार से बात की भी थी या नहीं। नादिया शाह भी जानबूझकर इसके कमरे में नहीं आई थी क्योंकि इनके पास इसे समझाने के लिए अल्फाज नहीं थे। कहती भी तो क्या, वो वाकिफ थी कि चाहे जितना भी रो धो ले होगा वही ये आगा साईं जो चाहेंगे। और अब तो सलार ने भी रजामंदी दे दी थी। भाभी शहर काफी देर से कमरे में बंद है, कुछ अता पता तो करें, रो रो कर तबीयत खराब कर लेंगी वो अपनी। नूर शाह नादिया बेगम से मुखातिब हुई तो उन्होंने इनकी तरफ देखा। खुद ही ठीक हो जाएंगी, मैं जाकर क्या कर लूंगी, इन्हें आखिर में भी अपने बाबा की बात माननी है तो बेहतर है जल्द मान जाए। नादिया बेगम दिल पर पत्थर रखकर बोली थी। हालांकि इनका दिल कर रहा था कि इसे सीने में छुपा ले, वो जो वो चाहती है इसी की सुनी जाए, मगर वो जानती थी कि ऐसा नहीं होगा, इसलिए ज़ब्त कर रही थी खुद को। हानिया नहीं आई अभी तक नीचे। नादिया शाह ने इधर-उधर नज़र दौड़ाते हुए कहा, क्योंकि रोज़ाना सुबह अमान इसे नीचे छोड़ के ही ऑफिस जाता था। वो खुद सीढ़ियाँ नहीं उतर सकती तो सहारे की ज़रूरत होती थी इसे। अमान तो कब के ऑफिस जा चुके हैं, जाने क्यों नहीं आई? अब मैं कुछ देर तक जाऊँगी पता करने। नूरशा की बात पर नादिया बेगम ने सर हिलाया। सलार ने शाम में ही आगा साईं से आकर कहा था कि वो इसी हफ्ते की निकाह करना चाहता था और साथ ही रुखसती भी लेना चाहता है। इसकी बात पर सभी परेशान हो गए थे। कहाँ कल तक वो मान नहीं रहा था और अब अचानक ही इसे इतनी जल्दी कह रहा था। वजह आगा साईं बुलंद आवाज़ में बोले, मैं आज ही अपना ट्रांसफ़र करवा रहा हूँ लाहौर। इसकी बात पर नूरशा तड़प उठी, मगर मर्दों के बीच वो बोल नहीं सकती थी इसलिए खामोश हो गई। हमने पहले भी सिर्फ आपकी खातिर मन्नत को खुद से दूर किया था सलार शाह, हालांकि हमने आप दोनों का रिश्ता इसीलिए किया था कि हमारी बच्ची घर में ही रह जाए, मगर आप इन्हें शहर ले गए और हमने कोई एतराज़ नहीं किया। लेकिन अब शहर की दफ़ा हम ऐसा हरगिज़ नहीं करेंगे। आप या तो अपना ट्रांसफ़र नहीं करवाएं और शादी कर लें, या शहर को निकाह में लेकर ट्रांसफ़र करवा लें। जब लाहौर से दिल भर जाए तो हवेली आ जाइएगा, आपकी बीवी यहीं मौजूद होंगी। आगा साईं की बात पर सालार गुस्से से खोल उठा, यानी वो लोग भी इतने मासूम नहीं थे कि हर बात इसी की मान लेते। आगा साईं आगा साईं, मैंने आज तक कभी भी कोई एतराज़ नहीं किया आपके फैसले पर। नहीं ना? तो आपको भी मेरी बात पर एतराज़ नहीं होना चाहिए। और हाँ, अब अगर आपको मेरी बात मंज़ूर हो तब ही मैं इनसे शादी करूँगा, वरना मुझे कुछ चाह नहीं है। वो संजीदगी से बोला तो मुराद शाह ने एक गहरी नज़र इस पर डाली और पल में ही उन्होंने फैसला किया था। ठीक है, जैसा आप चाहेंगे वैसा ही होगा सलार, मगर याद रहे दूसरी और आखिरी बेटी सौंप रहा हूँ आपको। मेरा मान मत तोड़िएगा। वो कहते वहाँ से निकल गए तो नादिर शाह ने अफ़सोस से इन्हें देखा था। मैं वाकिफ़ हूँ कि मेरी तरबियत ऐसी नहीं है कि आप खुद से जुड़ी किसी की उम्मीदें तोड़ सकें। सलमान शाह की बात और वो तल्ख़ी से मुस्कुराया। यानी अभी भी वो इससे अभी भी वो इससे अच्छे की उम्मीद रख रहे थे। अगर इन सबको पता होता कि सलार के दिल में अब कोई एहसास, कोई जज़्बा कुछ भी बाकी नहीं रहा तो वो सब कुछ भी शहर को इस अज़ाब की तरफ नहीं धकेलते। सब जा चुके तो नादिया शाह सोफ़े पर बैठे सलार के पास आईं। बेटा, मैं जानती हूँ आपको मन्नत बहुत अज़ीज़ थी और आपके लिए इन्हें भूलना मुश्किल है, मगर सलार, ये भी तो देखें कि आप अपने बाबा साईं के एक ही बेटे हैं। क्या आप चाहते हैं कि आपकी नस्ल यहीं ख़त्म हो जाए? नादिया बेगम इक्के साथ वाले सोफ़े पर बैठी हुई बोली तो सलार ने सर रखते रुख उनकी जानिब मुड़ा। नहीं ख़त्म होगी बाबा, ये मेरी नस्ल है। इंशाल्लाह हानिया हमारे ख़ानदान को वारिस देकर नस्ल बढ़ा देंगी। हानिया और अमान दोनों की रगों में वही खून गर्दिश कर रहा है जो हमारी रगों में है। तो फिर नस्ल कैसे ख़त्म हो सकती है? इनके बच्चों का भी तो यही खून होगा चच्ची। वो संजीदगी से बोला तो नादिया शाह को हैरत हुई थी। यानी क्या सोच रखा था वो?
मैंने क्या सोच रखता था वो, मैं जानती हूँ बेटा कि वही खून होगा अमान के बच्चे का भी, मगर आपका भी तो हक है खुशियों पर। अपनी औलाद और दूसरों की औलाद में बहुत फ़र्क होता है सलार। और मुझे बताएं ज़रा कि इन सब में सलमान लाला और भाभी का क्या कसूर है? जानते भी हैं भाभी आपके लिए कितनी परेशान रहती हैं। सलार ये मत समझिएगा कि खैर मेरी बेटी है इसलिए मैं ये सब कह रही हूँ, मगर याद रखिए कि आप अकेली सारी ज़िंदगी नहीं गुजार सकते। आपको भी एक औरत चाहिए होगी जो आपको सँभाले, आपका घर सँभाले, आपके सारे काम करे और सबसे बढ़कर आपसे मोहब्बत करे। जब इस्लाम में भी ये जायज़ है तो आप क्यों अपनी ज़िंदगी ख़राब करना चाहते हैं? नाज़िया बेगम तफ़सील से इसे समझाती हुई बोली थी। ये आप सबको लगता है कि मुझे औरत की ज़रूरत है, हालाँकि ऐसा कुछ नहीं है, मगर आप इन बातों का क्या फ़ायदा चच्ची, अब तो फ़ैसला हो गया। वो कठोरपन से बोला तो नादिर शाह के दिल को तकलीफ़ हुई थी। सही कह रहे हैं आप, अब इन बातों का क्या फ़ायदा, लेकिन सलार शहर को तकलीफ़ देने से पहले ये ज़रूर सोच लीजिएगा कि हमने अपनी बेटी आपके हवाले इसलिए नहीं की कि आप इसे अज़ियत दें। और हाँ, कमरे में जाने से पहले एक दफ़ा भाभी से मिल लीजिएगा, बहुत उदास हैं वो। नादिया शाह अपनी बात मुकम्मल करती उठ खड़ी हुई तो सलार ने गहरी सांस खींची। फिर वो उठकर अपने बाबा साईं के कमरे में आया तो सलमान शाह मौजूद नहीं थे। अलबत्ता नूर शाह बेड पर उदास सी बैठी थीं। इसे आते देखकर इनका चेहरा खिल उठा। वो फौरन से सीधी होकर बैठी और इसे करीब बैठने का इशारा किया। सलार इनकी पेशानी चूम कर इनकी गोद में सर रखता लेट गया। मोरे क्यों परेशान हैं आप? वो थकावट से बोला था। इतने अरसे बाद माँ की आगोश में आकर जो सुकून सलार शाह को मिला तो वो बयान नहीं कर सकता था। खुद सोचे जिन माओं के बेटे यूं चौधरी के चांद बनकर रह जाएं वो भला कैसे परेशान नहीं हो। सबके लिए वक्त होता है आपके पास, सिवाय माँ के लिए। हवेली आते भी हैं तो सलाम या हाल चाल से ज़्यादा आपने कभी मुझे मुखातिब नहीं किया। जब आपकी कटुर बातें सुनती हूँ तो दिल कट के रह जाता है। मुझे तो इल्म भी नहीं हुआ कि कब मेरे बेटे ने इतने जालिम और सफाक बन गए। वो इसके चेहरे को देखती तकलीफ से बोली तो सलार ने इनके हाथ अपने हाथों में लिए। खुदारा मोरे मुझसे ऐसी बातें मत करें, मैं तो खुद नहीं जानता कि मैं ऐसा क्यों बन गया हूँ, लेकिन कसम ले ले मैं मसरूफ होता हूँ इसलिए आपके पास नहीं आ पाता, मगर अब आपने कह दिया है तो आइंदा एहतियात करूंगा। मैं बहुत बिखर गया हूँ मोरे, बहुत बिखर गया हूँ। आप मेरे लिए दुआ किया करें मोरे कि अल्लाह पाक मुझे सकून अता फरमाए। वो कहीं और ही खोया हुआ बोला तो नूरशाह तड़प के इसे के ऊपर झुकी और इसकी पेशानी चूमी। मोरे की सारी दुआएं तो हमेशा अपने सालार के लिए होती हैं मेरे चांद, आपको समेटना ही तो चाहते हैं सब मेरी जान, इसीलिए ही तो आपकी शादी करवाना चाहते हैं, मगर आप सबको गलत समझते हैं। वैसे समझाती हुई बोली, मगर सालार के तासुरात अचानक ही सख्त हुए थे। मैं इस मौजू पर बात नहीं करना चाहता। वो संजीदगी से बोला तो नूर शाह ने बेबसी से इसे देखा। और ये ट्रांसफर क्यों करवा रहे हैं आप? इस कदर उकता गए हैं हमसे कि इतना दूर जाने का फैसला कर लिया? वो अचानक याद आने पर खफगी से बोली तो इनके नाराज नाराज चेहरे को देखकर मुस्कुराया। भला कोई इतनी प्यारी मोहरे से उकता सकता है क्या? वो मोहब्बत और शरारत से इनकी तरफ देखता बोला तो वो शर्मा दी। फिर सलार ने काफ़ी वक्त इनके साथ गुजारा था और ये एक दो घंटे इसी की काफ़ी दिनों की थकावट को ज़ाहिल कर गए थे। नादिर शाह के कहने पर अमान ने शहर को काफ़ी हद तक समझाकर राज़ी कर ही लिया था। वो बहुत दुखी थी, मगर शायद वो तमाम घर वालों से नाराज़ थी। ना वो खाना खाने नीचे आती और ना ही बाकी सारा दिन। नादिर शाह खाना कमरे में भिजवा देती, मगर वो खुद भी इसके पास नहीं गई। दूसरी तरफ नाधानिया की तबीयत कुछ ख़राब थी तो अमान इसे डॉक्टर के पास ले गया था। डॉक्टर ने कहा था कि 10 दिन ही मज़ीद लगेंगे, फिर आप लोग खुद ही आ जाइएगा, हम आने को शिफ्ट कर लेंगे। सबने सलार को मनाने की कोशिश की थी कि बच्चा होने के बाद चले जाना आप दोनों, मगर इसने इनकार कर दिया था कि वो फिर कभी आ जाएंगे। बेटा हानिया की हालत देखी है आपने, वो चल भी नहीं सकती, वो कैसे मैनेज करेंगी आपकी शादी पर? मुराद शाह की बात और सलार इनकी तरफ देखता किसी से कुर्सी से उठा और कुर्सी की बैग से अपनी शाल उठाकर कंधों पर फैलाई। चाचू, कोई खास फंक्शन नहीं होना जो हानिया मिस कर देंगी, सादगी से निकाह और रुखसती ही होनी है, वो बैठकर भी देख सकती हैं। वो भी सलार था, अपनी बात से हटना इसकी फितरत में ही नहीं था। ठीक है, जैसे आपकी मर्जी। आगा साई ने बात ही खत्म की तो सलार सर की जंबिश देता बाहर को निकल गया। शहर से बात की आप लोगों ने? आगा साई के पूछने पर अमान ने सर इस बात में हिलाया कि आगा साईं मैंने बात कर ली है और वो मान भी चुकी है। इसके जवाब पर वो मुतमईन हुए थे। शाह साईं किसी को बुलाना नहीं निकाह में,
नादिया शाह कमरे में दाखिल हुई और मुराद शाह से कुछ फासले पर बेड पर बैठी और पूछने लगी, नहीं, किसी को नहीं बुलाना, सलार कोई झंझट नहीं चाहते। वो संजीदगी से इन्हें सलार की ख्वाहिश के मुतल्लिक बताने लगे तो उन्होंने इस बात में सर हिलाया। शहर से बात हुई आपकी? वो अचानक ही याद आने पर इनकी तरफ देखते हुए बोले थे। नहीं, अभी तक तो मैं गई भी नहीं इनके पास, वो भी काफी दिनों से नीचे नहीं आ रही, अब सोच रही हूँ आज जाऊंगी। इनकी बात पर मुराद शाह फिर फिक्रमंद हुए। वो तो बच्ची हैं, आपको ही जाना चाहिए था ना। अब जाएं, पहले इनसे मिल आएं, कल तो वैसे भी इन्होंने चले जाना है। वो कहते हुए उठ के बाहर की तरफ बढ़े तो नादिया बेगम भी शहर के कमरे की तरफ आई। उन्होंने दरवाजा खोला तो सामने वो सूजी आंखों और सुर्ख चेहरे के साथ बेड पर तकिए को खुद में भींच कर लेटी थी। वो आहिस्ता आहिस्ता कदम लेती इस तक आई और इसके बिल्कुल पास बैठ गई। उन्होंने हाथ बढ़ाकर इसकी पेशानी से बाल समेट कर एक तरफ किए तो उसने इनकी जानिब देखा। क्या कुछ नहीं था इन आंखों में, शिकवा, शिकायत, नाराजगी, दुख, अजियत। नादिया शाह ज्यादा देर इसकी आंखों में नहीं देख पाई थी। तो एक तो इसकी आंखें बिल्कुल मन्नत जैसी थी, तो इन्हें मन्नत की याद सताने लगती थी, और दूसरा इन्हें अफसोस हो रहा था कि वो क्यों नहीं आई पहले। क्या हुआ मेरे बच्चे को, ऐसे क्यों लेटी हैं? वो मोहब्बत से बोली, जबकि ना चाहते हुए भी आंखें नम हो चुकी थी। मोरे, मुझे सलार लाला से शादी नहीं करनी। वो उठती हुई इनसे लिपटी अजियत नाक लहजे में बोली तो उन्होंने बेबसी से एक नज़र इसके बालों को देखा, फिर इसकी कमर के गिर्द मजबूती से हिसार बांध लिया। क्यों मेरी जान, आप जानती हैं ना सलार बहुत अच्छे हैं, वो आपका बहुत ख्याल रखेंगे। वो इससे ज्यादा खुद को तसल्ली देती हुई बोली तो शहर ने इनके सीने में चेहरा छुपाए ही नफी में सर हिलाए। नहीं मोरे, मुझे फिर भी इनसे शादी नहीं करनी। वो मन्नत की शोहर है, मैं कैसे? और और मैं इन्हें बिल्कुल मान लाला की तरह समझती हूँ, तो प्लीज आप लोग ऐसे नहीं करें। अब बाकायदा वो रोती हुई बोली तो नादिया शाह ने इसे खुद से अलग करते इसके चेहरा अपने दुपट्टे से पूछा, बेटा मन्नत अब जा चुकी हैं दुनिया से, और आपने देखा है ना सलार कितने अकेले रहने लगे हैं वो। तो क्या आप नहीं चाहती कि आप इनकी ज़िंदगी में दाखिल होकर इनकी परेशानी इनसे दूर कर दें, इनकी ज़िंदगी खुशियों से भर दें? खैर, आप ये तो बिल्कुल मत सोचो मेरी जान कि आप मन्नत का हक ले रही हैं। आप सिर्फ एक अच्छी बेटी हैं जो अपने बाबा के फैसले को बगैर किसी तरद्दुद के दिल से कबूल करती हैं। वो इसकी गाल सहलाती हुई बोली तो शहर ने बेबसी से इन्हें देखा। मोरे, सलार लाला मुझसे बहुत नफरत करेंगे, वो मुझे मार देंगे क्योंकि मैं मन्नत की जगह ले रही हूँ। उसे याद आया कि कल रात इसने सोचा कि वो नीचे जाकर सबके साथ खाना खाए, मगर जैसे ही वो कमरे से निकली सामने ही सलार शाह गैलरी में खड़ा फोन पर किसी से बात कर रहा था, और इसने इस कदर नफरत भरी नजरों से शहर को देखा था कि वो दौड़ कर वापस कमरे में भाग आई थी। तब से वो यही सोच सोच कर परेशान की थी कि सलार के साथ भी जबरदस्ती की जा रही है, वो भी ये शादी नहीं चाहता। इसकी बात पर नादिया बेगम के दिल में टीस उठी, मगर क्या कर सकती थी। नहीं मेरी जान, सलार क्यों आपसे नफरत करेंगे, वो तो आपको बहुत मोहब्बत देंगे, और आप हर किस मन्नत की जगह नहीं ले रही। मन्नत नहीं है अब इस दुनिया में। बेशक शुरू शुरू में मुमकिन है सलार आपसे अच्छा रवैया मत रखे, मगर मैं जानती हूँ मेरी बेटी इतनी प्यारी है कि वो खुद ब खुद मोम हो जाएंगे। वो वाकई अपने दिल की बात बोली थी। जानती थी मर्द जितना भी मजबूत, पत्थर दिल और कठोर हो, औरत के वजूद की कशिश इसे मोम कर ही देती है। आप कोई टेंशन मत लें, इंशाल्लाह अल्लाह सब बेहतर करेंगे। आप खुद तैयारी रखें, हफ्ते को निकाह है आपका। मेरी इतनी खिलखिलाती बेटी कैसे मुरझा गई है। नादिया बेगम मोहब्बत से कहती हुई उठ खड़ी हुई तो शहर ने भी इस बात में सर हिलाया। आ जाएं, कुछ देर नीचे सबके साथ बैठे हैं। हानिया की तबीयत भी ठीक नहीं, तो इनके दिल बहला दें कुछ देर। वो जाते जाते याद आने पर पलट कर बोली, जी अच्छा मैं आती हूँ, कुछ देर तक आप जाएं। वो धीमा सा मुस्कुराकर बोली तो नादिया शाह भी मुस्कुराकर बाहर की तरफ चली गई। आज अपनी माँ से हर बात शेयर करके वो खुद को हल्का हल्का महसूस कर रही थी, जैसे कोई बोझ उतर गया हो। कल इन दोनों का निकाह और रुखसती थी, तो आज हवेली में तैयारियां चल रही थी। सारे मुलाजम भाग दौड़ में लगे थे। शहर बहुत परेशान और दुखी थी, मगर वो खामोश थी। हाने की तबीयत बिल्कुल ठीक नहीं थी, सुबह से वो रोए जा रही थी। इसके पेट और कमर में दर्दें उठ रही थी। सभी इसके पास मौजूद थे। शहर भी बेड पर इसका हाथ थाम कर बैठी सहला रही थी। अमान भी एक तरफ अजियत से होंठ भींचे खड़ा बेबसी से हानिया को देख रहा था। नादिया बेगम इसे जबरदस्ती गर्म गर्म दूध पिला रही थी। अमान ने डॉक्टर को कॉल की तो इनका कहना था कि ये नॉर्मल है, अब 3-4 दिन रह गए हैं, तो इतनी तकलीफ तो होगी ही। आगा साईं और मुराद शाह किसी काम से शहर गए हुए थे, तो वो दोनों यहाँ मौजूद नहीं थे। सलार शाह भी बहन को तकलीफ में देखकर बहुत परेशान था खड़ा था।
मगर वो ये नहीं सोच सका था कि वो खुद तो किसी की बहन को तकलीफ देने के इरादे किए बैठा है और अपनी बहन को यूं देखकर कैसे तड़प उठा था। सकीना, जाओ हानिया के लिए सूप बनाकर लाओ फौरन। नूशा आगे होकर हानिया का सर अपनी गोद में रखती एक तरफ दरवाजे में खड़ी सकीना से बोली तो वो तेजी से नीचे की तरफ भागी। मोरे मोरे, मुझे बहुत दर्द हो रहा है। हानिया सैर का हाथ से सख्ती से जकड़ती रोती हुई नूरशाह से बोली तो उन्होंने इसके माथे पर प्यार किया। अल्लाह से दुआ करें मेरी बच्ची कि वो आपकी तकलीफ में अजाला करे। वो ज़रूर आपकी दुआ सुनेगा। नूर बेगम मोहब्बत से इसके बाल सहलाती हुई बोली। सलमान शाह जो सोफे पर बैठे थे उठकर हानिया के पास आए। जेब से काफी सारे नोट वार कर एक तरफ रखे ही किसी मुलाजमा से कहकर वकास तक भिजवा दीजिएगा, वो गांव के कुछ गरीब लोगों को सदके के तौर पर दे आएंगे। हानि के सर पर हाथ रखते नूर शाह से कहते बाहर की तरफ बढ़ गए। सलार का भी अचानक खून बजा तो वो भी हानिया के पास आया और इसकी पेशानी चूमकर बाहर निकल गया। अमान आए, आप इन्हें संभाले, हम सब नीचे जाती हैं। कुछ देर तक मैं सकीना को भेजूंगी, वो इनकी मालिश कर देगी। मुमकिन है कुछ आराम आ जाए इन्हें। नादिया बेगम कहती हुई उन्हें, क्योंकि इनका ख्याल था कि शायद अमान इसे संभाल लेगा। वो सब नीचे की तरफ चली गई तो अमान आहिस्ता से चलता इसके पास आया और एक कोहनी तकिए पर रखता है इसकी तरफ करवट करके लेट गया। साथ ही दूसरा हाथ आहिस्ता आहिस्ता इसके पेट को सहलाने लगा। मान, मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा, वो अपने पेट को सख्ती से जकड़ती हुई बोली। तो अमान ने इसकी तरफ देखा। हनिया, आप सोचें भी मत कि आपको कुछ कहीं तकलीफ है। इंशाल्लाह मेरी जान अभी ठीक हो जाएगी, वो मोहब्बत से बोला तो हानिया ने इस बात में सर हिलाया। मगर कुछ देर बाद ही इसकी आह निकली थी। अमान को अब दुख हो रहा था कि इसकी वजह से इस बेचारे को इतनी तकलीफ सहनी पड़ रही थी। मान, मैं आपको बता रही हूँ इसके बाद आप कोई बेबी प्लान नहीं करेंगे। मैं आपसे नाराज हो जाऊंगी अगर दोबारा आपने ऐसा सोचा भी तो। वो रोती हुई बोली तो अमान इसके ऊपर झुकता इसे खुद में भींच गया। कभी नहीं, कभी भी नहीं दूंगा अपनी जान को इतनी तकलीफ। जैसा मेरी जिंदगी मेरी मीठी सी हनी कहेंगी वही होगा। वो इसे तसल्ली देता शिद्दत भरे लहजे में बोला तो वो इसके सीने पर चेहरा टिकाती आंसू बहाने लगी। अच्छा चंदा, अब बस करें, इतना रोएंगी तो मजीद तकलीफ होगी। आप मुझे बताएं ना, नाम क्या सोचा है आपने हमारे बेबी का? अमान इसे वापस लौटाकर मोहब्बत से बोला। इसका मकसद बात बदलना था और हुआ भी यही था। आहिस्ता आहिस्ता हानिया इनकी बातों में लगती गई तो इसके दर्द में भी कमी आ गई थी। फिर मुलाजमा सूप लाई तो अमान ने इसे सहारा देकर बिठाया और सूप पिलाया। नादिया बेगम की कॉल आई थी कि मुलाजमा को मालिश के लिए भेजें तो अमान ने इनकार कर दिया था। एक तो हानिया की तकलीफ अब पहले से कम थी, दूसरा वो हरगिज नहीं चाहता था कि कोई औरत भी इसकी बीवी का जिस्म देखा जाए इसे हाथ लगाए। कुछ देर पहले ही शहर ने अपने तमाम जुमला हकूक सालार शाह के नाम किए थे। निकाह सादगी से लॉन्च में ही तय पाया था। शहर ने हल्के से काम वाला मैरुश पाँव तक जाता फ्रॉक पहना और सर पर सादगी से दुपट्टा ओढ़ रखा था। मेकअप के नाम पर इसका इरादा कुछ करने का नहीं था, मगर नूर और नादिया शाह ने कहा था कि बेशक मेहमान कम आ रहे हैं मगर देखने वाले कुछ गलत ना सोच लें, इसलिए इसने हल्की सी पीच लिपस्टिक और मस्कारा ही लगाया था बस। वो सादगी में भी गजब ढा रही थी, मगर सलार शाह ने तो एक के बाद दूसरी नजर भी इस पर डालनी जरूरी नहीं समझी थी। जब इन दोनों के निकाह की बात इकरा शाह को पता चली तो एक बहुत वो मायूसी हुई थी। वो हवेली भी नाराज नाराज सी आई थी कि उन्होंने हमेशा से ही शहर को इफ्राहिम के लिए सोच रखा था। इनकी ख्वाहिश जब सलार को पता चली तो इसे वो दिन याद आया था जब इफ्राहिम ने शहर से बदतमीजी की थी। इसका खून खोल उठा था कि अगर शहर का रिश्ता इससे ना होता तो यकीनन इसके आगा साईं जबरदस्ती भी शहर को इफ्राहिम को ही सौंपते। आखिर अकलौती बेटी का इकलौता बेटा था। बेशक सलार को शहर अब बिल्कुल भी अच्छी नहीं लग रही थी, मगर थी तो इसके खानदान की इज्जत। तो बेशक वो खुद इसे जिंदा ही जला दे, किसी और का कोई हक नहीं था कि वो इसकी बीवी को देखे भी सही। और इब्राहिम ने जो कुछ किया था वो तो फिर बदतमीजी की आखिरी हद थी। सलार जानता था तहर मासूम है, इसलिए इसने तब तहर को कुछ नहीं कहा था, मगर अब जाने क्यों इसे तहर भी पर भी गुस्सा आ रहा था। यही वजह थी कि वो कहता था बाहर के लोगों से इनके घर की औरतों पर्दा करें। वो करती तो थी मगर इकरा शाह के शोहर और बेटे से नहीं करती थी। वो भी सिर्फ आगा साईं की वजह से, क्योंकि इन्हें ये मंजूर नहीं था कि इनके नवासे को गैरों जैसा समझा जाए। इब्राहिम तो आज गमो गुस्से के बायस आया ही नहीं था। इकरा शाह अपने शौहर के साथ आई थी और अब इनके शौहर का निकाह होते ही जा चुके थे। वो भी मुंह फुलाकर एक तरफ बैठी थी, न किसी से बात कर रही थी और ना ही किसी रस्म में शामिल हो रही थी। हानिया को अमान उठाकर नीचे लाया था और अब वो इसी के आसरे से सोफे पर बैठी थी।
सहर और सलार को एक सोफे पर साथ बिठाया गया था, और इस वक्त दोनों के तासुरात में जमीन आसमान का फर्क था। सलार बेजारी से बैठा था कि कब ये बेतुकी रस्में खत्म हो और वो यहाँ से जाए, जबकि सहर मुश्किल से ही आंसू बाहर आने से रोक रही थी। वो हरगिज सलार शाह के साथ लाहौर नहीं जाना चाहती थी, मगर हाय रे किस्मत, इसे जाना ही था। रुखसती का वक्त आया तो भी शहर का एक आंसू भी नहीं गिरा था। सभी खुश होने के बजाय परेशान हुए थे कि वो क्यों नहीं रो रही। वो लोग ये नहीं चाहते थे कि शहर ना रोए और खुद को पत्थर दिल बना ले। वो तो चाहते थे बेशक वो रो ले, मगर अपना गम और गुस्सा तो निकाल ले। शहर को सब मिले थे। मुराद शाह भी वापस आ चुके थे, तो उन्होंने भी इसे बहुत प्यार किया था। सलार को इस वक्त मन्नत की याद आई थी कि जब इसकी रुखसती हुई थी तो वो किस तरह रोती थी, कैसे वो मुराद शाह को जकड़ गई थी, और वो इसके साथ आने से बार बार इनकार कर रही थी, रो रही थी, मगर वो इसे लेकर ही गया था। काश वो इसे अपने साथ लेकर ना गया होता। काश शहर आकर हानिया से भी मिली तो इसने इसके माथे पर प्यार करते से बहुत सी दुआएं दी थी। वो समझ सकती थी शहर की हालत, मगर क्या कर सकती थी। अब तक सब कुछ हो चुका था। फिर सबकी दुआओं के इशार में वो सलार के हमरा हवेली से निकलती चली गई थी। इन दोनों ने यहाँ से इस्लामाबाद जाना था, क्योंकि वो इनके गांव से कदरे करीब था। फिर इस्लामाबाद के एयरपोर्ट में इनकी फ्लाइट थी जो लाहौर जानी थी। सलार को गवर्नमेंट की जॉब से वहाँ भी बंगला, गाड़ी और 5 मुलाजम फराहम किए गए थे, मगर सलार अपनी एक गाड़ी और 4 गाड़ियों समेत 12 गार्ड भी साथ लेकर जा रहा था। सारा सफर खामोशी में ही कटा था। सलार अपने मोबाइल में घूम रहा था और शहर शीशे से बाहर देखने में। वो बहुत हैरान थी कि आज तक जिस शख्स को वो लाला कहती आई है, अब अचानक से रिश्ता कैसे बदल चुका था। इस्लामाबाद पहुंचकर इन दोनों ने एक अच्छे से होटल से खाना खाया और फिर वो जहाज में सवार हुए। इन्हें इस्लामाबाद से लाहौर और फिर लाहौर से अपने घर पहुंचने तक 5 घंटे लगे थे। वो रात का वक्त घर पहुंचे तब रात के वो जिस वक्त घर पहुंचे तब रात का 1 बज रहा था। उन्होंने घर का तफसीली जायजा नहीं लिया था, मगर जितना शहर ने घर देखा, इसे घर बहुत बहुत पसंद आया था। इसने बाकी जायदाद सुबह लेने का इरादा किया, क्योंकि अभी वो बहुत थक चुकी थी। वो सेकंड फ्लोर पर आए तो सरार एक कमरे का दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हुआ। शहर को समझ नहीं आ रही थी कि वो किधर जाए। सलार के पास जाती तो यकीनन वो इसे बेइज्जत करके कमरे से निकाल देता, मगर फिर भी वो इसी कमरे में आई थी, क्योंकि दरवाज़ा अभी लॉक नहीं किया गया था। वो अंदर आई तो सलार बेड पर बैठा अपने बूट उतार रहा था। मैं किधर जाऊं? वो उंगलियां चटखाती नजरें झुकाकर आहिस्ता आवाज में बोली, तो सलार ने नजरें उठाकर नफरत से इसे देखा। इस बकवास का मकसद? हाँ, तुम्हें इतना भी नहीं पता कि मियाँ बीवी एक ही कमरे में रहते हैं, फिर चाहे इनमें नफरत ही हो या मोहब्बत। उसने आखिरी लफ्ज़ कहा तो इसकी आंखों में मन्नत का अक्स आया था। इसके इस कदर नफरत भरे सख्त अल्फाज सुनकर तो शहर का सांस ही सीने में अटक गया। अब एक करती तो क्या करती? इसके पास होती तो जाने वो क्या करता, और ना सोती तो मुमकिन था फिर से गुस्सा हो जाता। मगर वो हिम्मत करती बेड तक आई, क्योंकि सलार अब बेड से उठता सूटकेस में से अपने कपड़े लेकर वॉशरूम की तरफ बढ़ गया। वो जल्दी से बेड पर लेटी और कंबल को अच्छे से खुद पर फैलाकर आंखें सख्ती से बंद कर गई। हालांकि दिल कर रहा था कि वह नहाकर कपड़े बदले, मगर इसमें इतनी हिम्मत नहीं थी कि सलार शाह की नफरत भरी नजरें मजीद खुद पर बर्दाश्त करे। वो ये भी तो सोचता कि इस सब में इसकी कोई मर्जी नहीं थी, इसके साथ भी जबरदस्ती की गई थी। इसके रवैये को याद करते बंद आंखों से भी शहर के 2 आंसू टूटकर तकिए में जज़ब हुए थे। इसे अपनी मोरे की बातें याद आई थी कि उन्होंने कहा था वो शुरू शुरू में अच्छा रवैया ना भी रखे, मगर कुछ वक्त बाद बेहतर हो जाएगा। शहर भी खुद को तसल्ली देती नींद की वादियों में गुम होती चली गई। सलार बाहर आया तो एक बेजार नजर इस पर डालता वो भी अपनी तरफ लेट गया था। सुबह के 5 बजे सलार शाह का लगाया अलार्म बजा तो इसकी नींद टूटी थी। उसने अलार्म बंद किया और फिर दोनों हाथ बालों में फेरते कुछ सोचने लगा। कुछ देर यूं ही आवाज़ारी से लेटे रहने के बाद वो कंबल खुद से हटाता बेड से उठ खड़ा हुआ। अभी वो वॉशरूम की तरफ बढ़ता कि इसकी नज़र बेड पर पड़े वजूद पर गई। वो तो भूल ही चुका था कि शहर भी इसी के साथ थी। इसे देखते ही सलार की आंखें सुर्ख होती कहर बरसाने लगी, यानी इसका सुकून बर्बाद करके कितने आराम से सोई हुई थी वो। सलार ने तेजी से कदम इसकी तरफ लिए के करीब आकर झटके से कंबल खींचकर इससे अलहदा किया। इस नाजुक से वजूद ने कसमसाकर आंखें खोली तो सामने सलार को गुस्से में खुद को घूरते पाकर वो खौफजदा होती फौरन से उठ बैठी। मगर जब नजर अपने वजूद पर गई तो इसका दिल किया शर्म से डूब मरे। गले से कमीज ठीक करते इसने फौरन से बेड से दुपट्टा उठाकर अपने गिर्द लपेटा। क्या हुआ?
وہ اسے ابھی بھی خاموشی سے خود کو گھورتا محسوس کرके آہستہ آواز میں بولی۔ سالار نے نفرت سے اس کے معصوم چہرے کو دیکھا تھا۔ اسے اس وقت اس چہرے کے پیچھے مکاری دکھ رہی تھی۔ یہ میرا گھر ہے اور تم یہاں رہتی ہو تو تمہیں میرے قوانین کے حساب سے ہی رہنا ہے، نہ کہ اپنے اس آلسی پن کے ساتھ۔ اٹھو، وضو کر کے نماز ادا کرو۔ آج تو میں نے اٹھا دیا، کل سے تم خود اس وقت اٹھ جانا، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا، وہ دھمکی دیتا بولا اور خود کمرے سے نکلتا چلا گیا۔ یا اللہ، بچ گئی، وہ سینے پر ہاتھ رکھتی اپنی اپنی ہتھیلی اپنی پھسلتی دھڑکنوں کو سنبھالنے کی کوشش کرتی ہوئی بولی تھی۔ پھر اس کا حکم یاد آنے پر جلدی سے اٹھی، واش روم میں وضو کرنے گئی۔ بات یہ نہیں تھی کہ پہلے کبھی اس نے نماز نہیں پڑھی تھی، بس اس کی نیند وقت پر نہیں کھلتی تھی تو پہلے منت اور اس کے بعد نادیہ شاہ ہی اسے صبح نماز کے لیے جگاتی تھی۔ وہ نماز ادا کر کے دوبارہ سو گئی، البتہ سالار کپڑے بدل کر لان میں ایکسرسائز کے لیے جا چکا تھا۔ اس نے کل سے پھر جاب پر جانا تھا اور دوسری طرف سب کا اصرار تھا کہ وہ بزنس کو بھی دیکھے، تو اس لیے اسے آج بزنس کی کچھ ٹپس لینے کے لیے اپنے ایک دوست سے بھی ملنے جانا تھا۔ دل تو کیا اٹھا کے اسے سوئمنگ پول میں پھینکا کہ محترمہ کی ساری نیندیں اڑ جائیں، مگر اگر وہ سر جھٹکتا اپنے لیے کپڑے لیے واش روم میں گیا اور شاور لے کر وہ باہر آیا تھا۔ بال اچھے سے بنا کر اس نے کافی سارا پرفیوم خود پر چھڑکا اور ایک چٹکتی سی نگاہ اس پر ڈال کر وہ کمرے سے نکلتا چلا گیا۔ آج سالار اور سحر کو حویلی سے گئے 3 دن ہو چکے تھے۔ نادیہ شاہ دن میں 5 بار تو ضرور سحر سے بات کرتی رہتی تھیں۔ ابھی تک تو اس نے کوئی شکوہ نہیں کیا تھا سالار کے متعلق، اس لیے نادیہ بیگم قدر مطمئن تھی۔ مگر رات سے ہانی کی طبیعت بہت خراب تھی، وہ سنبھلنے میں ہی نہیں آ رہی تھی۔ امان بھی بہت پریشان تھا، ساری رات ان سب نے جاگ کر گزاری تھی۔ صبح ہی امان نے ڈاکٹر کو کال کر کے اس کی حالت بتائی تو انہوں نے کہا آپ آج ہی آ جائیں، شاید آپریشن آج یا کل میں ہی ہو جائے۔ اب ساری پیکنگ ہو چکی تھی، پیکنگ سے مراد ہانیہ کے کچھ کپڑے اور ضرورت کی دوسری چیزیں۔ ہانیہ اب آنے والے وقت کا سوچ کر ہی ڈر رہی تھی۔ امان نے اس کا دل بہلانے کی بہت کوشش کی تھی، مگر وہ اس کی ایک بات بھی نہیں سن رہی تھی۔ جب اس سے ملنے مراد شاہ، سلمان شاہ اور آغا سائیں آئے تو اسے روتا دیکھ کر ان تینوں نے اسے محبت سے خاموش کروایا تھا۔ مراد شاہ کی خوشی تو ان دنوں دیکھنے والی تھی۔ دادا بننے کی خوشی میں انہوں نے ایک مرتبہ پھر پورے گاؤں میں مٹھائی غریبوں میں راشن بھجوایا تھا۔ سلمان شاہ نے سالار کو کال کر کے کہا تھا کہ وہ سحر کو لے کر گاؤں آ جائے، چاہے صرف ایک دن کے لیے ہی صحیح، مگر بھانجے کو دیکھ تو لے، جس پر سالار نے کہا تھا کہ وہ مصروف ہے تو ممکن نہیں۔ نادیہ بیگم نے سحر کو بھی بتایا تھا کہ آج ہم ہاسپٹل جا رہے ہیں، ہانیہ کا آپریٹ بھی ہو سکتا ہے آج، تو اس نے بغیر کچھ کہے کال کاٹ دی تھی۔ وہ بھی بھتیجے کو دیکھنے کے لیے تڑپ رہی تھی، مگر سالار کی وجہ سے مجبور تھی۔ نادر شاہ کا دل جیسے کٹ کر رہ گیا تھا۔ انہیں یاد تھا کہ وہ کتنی خوش تھی امان اور ہانی کے بچے کے لیے۔ اس نے تو کہا تھا بچے کو سب سے پہلے گود بھی وہ لے گی، اسے سب سے پہلے کس بھی وہ کرے گی اور اس کا نام بھی وہی رکھے گی، مگر قسمت کی ستم در بھی کچھ یوں تھی کہ وہ کچھ نہیں کر سکتی تھی۔ امان، ہانی اور نادیہ بیگم ہی فی الحال اسپتال جا رہے تھے۔ اگر ڈاکٹر آج آپریٹ کا کہہ دیتی تو نور شاہ بھی سلمان شاہ کے ساتھ چلی جاتی۔ وہ بھی اس موقع پر بہو اور بیٹے کو نہ پا کر دکھی تھی، مگر سالار ان کی کال ہی نہیں پک کر رہا تھا۔ آغا سائیں نے ان سے کہا تھا کہ وہ ہانے کے کچھ کپڑے گاؤں کی ضرورت مند عورتوں کو بھجوا دیں، بدلے میں انہیں ہانے کے لیے دعا کا کہا جائے۔ تو وہ اوپر ہانے کے کمرے میں چلی گئیں تاکہ اس کے کچھ کپڑے نکال کر ملازمہ کو دے سکیں۔ مسٹر امان شاہ، آپ کی وائف آپریٹ کے لیے بالکل پرفیکٹ حالت میں ہے، تو ہمیں آج ہی آپریٹ کرنا چاہیے۔ آپ جا کر انہیں کسی طرح ریلیکس اور مینٹلی پریپیئر کرنے کی کوشش کریں تاکہ ڈیورنگ آپریشن انہیں کوئی اسٹریس ڈسٹرب نہ کرے۔ میں ڈاکٹر سے بات کرتی ہوں۔ ڈاکٹر نے ہانیہ کو چیک کر کے امان کو اپنے کیبن میں بلایا تھا تاکہ کھل کر اس سے بات کر پائیں۔ ان کی بات پر امان نے اس بات میں سر ہلایا، ڈاکٹر پرابلم یہ ہے کہ ہانیہ بہت خوف زدہ ہیں، میں انہیں کافی سمجھا چکا ہوں، مگر وہ مینٹلی اسٹریسڈ ہیں۔ امان نے فکر مندی سے کہا تو ڈاکٹر اس کی پریشانی پر دھیما سا مسکرا دی۔ اٹس آل رائٹ مسٹر، آپ پریشان مت ہوں، اس موقع پر ہر لڑکی کی فیلنگز یہی ہوتی ہیں۔ بہرحال آپ سے جتنا ہو سکے انہیں پرسکون کرنے کی کوشش کریں، باقی ہم دیکھ لیں گے۔ انہوں نے نرمی سے اسے تسلی دی تو وہ سر ہلاتا اٹھ کھڑا ہوا۔ وہ کمرے میں آیا تو ہانیہ نادیہ شاہ کا ہاتھ تھامے لیٹی تھی، جبکہ اس کا وجود آف وائٹ کمبل میں چھپا تھا۔ چہرہ سوجا سا تھا اور ممتا کے احساس سے چہرے پر اس قدر گلابی پن تھا کہ امان کو وہ بہت پیاری لگی۔ اگر نادیہ بیگم کمرے میں نہیں ہوتی تو یقیناً وہ کوئی گستاخی کر گزرتا۔ مان، کیا کہا ڈاکٹر نے آپ سے؟ اسے کمرے میں داخل ہوتے ہوئے وہ فوراً بولی۔
تو امان اذیت سے ہونٹ بھینچ گیا۔ اس کے بس میں ہوتا تو ہانیہ کی ساری تکلیفیں خود پر جھیل لیتا، لیکن یہ ممکن نہیں تھا۔ کچھ ہی دیر میں آپریٹ ہے آپ کا، میں چاچو کو بتا دوں تاکہ وہ لوگ بھی آ جائیں۔ اس نے کہتے ساتھ ہی سیل نکال کر سلمان شاہ کو کال کی اور ان سب کو آنے کا کہہ کے وہ بھی ہانیہ کے بیڈ کے قریب رکھے صوفے پر آ کر بیٹھا۔ تائی پلیز ابھی نہیں، میں وہ آنکھوں میں آنسو لیے نازیہ شاہ کو دیکھتی بولی تھی، ہانیہ آپ یوں ہی پریشان ہو رہی ہیں بچے، آپ کی مورے اور میں نے بھی تو آپ لوگوں کو پیدا کیا ہے چندا، یقین کریں آپ کو کچھ بھی نہیں ہوگا۔ ہاں ذرا تکلیف ہوگی مگر ہم اپنی گڑیا کا بہت خیال رکھیں گے تو زخم جلدی سے ٹھیک ہو جائے گا اور جلد آپ دوبارہ پہلے جیسی ہو جائیں گی۔ نادیہ شاہ اس کے بال چہرے سے ہٹاتے ہوئے محبت سے اسے سمجھاتی ہوئی بولی تو اس نے بچوں کی طرح نفی میں سر ہلایا، البتہ آنکھوں سے آنسو لڑیوں کی صورت میں بہتے تکیے میں جذب ہو رہے تھے۔ ہانیہ، امان کے لہجے میں وارننگ تھی جبکہ آنکھوں میں بھی سختی تھی۔ ہانیہ نے اس کی طرف دیکھا اور پھر وہ اچانک ہاتھوں میں چہرہ چھپائے پھٹ پھٹ کر رو دی۔ اسے یوں روتے دیکھ نادیہ بیگم اور امان پریشانی سے اٹھ کھڑے ہوئے۔ امان اس پر جھکا اور زبردستی اس کے ہاتھ چہرے سے ہٹا کر انہیں مضبوطی اور نرمی سے اپنے ہاتھوں میں تھاما۔ آپ اللہ پر یقین رکھیں میری جان، آپ کو اور ہمارے بچے دونوں کو کچھ نہیں ہوگا اور نہ ہی آپ کو کسی قسم کی تکلیف ہوگی۔ آپ اس طرح روئیں گی تو سوائے آپ کی طبیعت خراب ہونے کے اور کچھ نہیں ہونا۔ امان محبت سے بولا تو ہانیہ نے آہستہ سے آنکھیں کھولی۔ مگر مان، اس نے کچھ کہنا چاہا تھا، اگر مگر کچھ نہیں، اب بس آپ آیت الکرسی پڑھ لیں، کچھ ہی دیر میں نرس آ جائیں گی آپ کو لینے۔ امان نے اس کے آنسو صاف کرتے ہوئے کہا، نرس؟ نرس کیوں؟ آپ میرے ساتھ جائیں گے؟ میں اکیلی بالکل نہیں جاؤں گی، پلیز مان۔ وہ اس کا کالر جکڑتی ہوئی بولی تو امان میں تکلیف سے آنکھیں بند کر کے کھولی۔ ٹھیک ہے میں آؤں گا آپ کے ساتھ، اب بالکل نہیں رونا آپ نے، چچی آنے والی ہیں، وہ بھی آپ کو روتا دیکھ کر پریشان ہو جائیں گی۔ امان نے آہستہ سے اس کے ہاتھوں کو اپنے کالر سے نکال کر کہا تو اس نے سر ہلایا۔ امان جانتا تھا اس کا ہانیہ کے ساتھ آپریشن تھیٹر میں جانا الاؤ نہیں، مگر اس نے صرف ہانیہ کا دل رکھنے کے لیے کہہ دیا تھا۔ پھر کچھ ہی دیر میں مراد سلیمان اور نور شاہ بھی ہسپتال پہنچ گئے تھے۔ سب نے ہانیہ کو بہت پیار کیا۔ نور اور نادیہ بیگم تو وہیں قرآن مجید کی تلاوت کرنے لگیں اور صورتیں پڑھ کر ہانیہ پر پھونکنے لگیں۔ سب کو سالار کو شہر کی غیر موجودگی بہت محسوس ہو رہی تھی، مگر سالار کی ضد کے آگے سب بے بس تھے۔ جب نرس ہانیہ کو لینے آئی تو سب اس کے ساتھ آپریشن تھیٹر کے دروازے تک گئے تھے۔ امان نے ہانیہ کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اسے سہارا دے رکھا تھا۔ جیسے ہی وہ گلاس ڈور کے سامنے آئے، نرس نے آگے ہو کر ہانیہ کو امان سے تھام لیا۔ امان نے رخ موڑ لیا تھا کیونکہ وہ جانتا تھا اب وہ پھر سے ہنگامہ کرے گی۔ اس نے جیسے ہی قدم آگے بڑھایا، ہانیہ کی درد بھری آواز نے اس کے قدم روک لیے تھے۔ مان، اس نے نرس کے گٹے سے اسے پکارا تھا۔ امان ضبط کھوتا جھٹکے سے مڑا اور اس کے قریب آیا۔ جو اب بغیر کسی کے آسرے کے کھڑی تھی، اچانک لڑکھڑائی۔ امان نے تیزی سے اسے تھاما اور بغیر کسی کا خیال کیے اسے سینے میں بھینچ لیا۔ ان دونوں کو دیکھ کر نور بیگم کی آنکھیں بھرا اٹھی تھیں۔ امان کے سینے سے لگی وہ شدت سے رونے لگی تو نرس فوراً ڈاکٹر کو بلانے چلی گئی تھی، کیونکہ اب اس سے پتہ نہیں کیا لکھا ہوا ہے یہاں پہ، کیونکہ اب اس کرنا ٹھیک نہیں تھا۔ پتہ نہیں یہ لکھا ہوا ہے یہاں سے تھوڑی سی رائٹنگ میں مس پلیس ہوا ہوا ہے، سمجھ نہیں آ رہی ہے۔ بہرحال چلے آگے پڑھتے ہیں ہم۔ پلیز میری جان، مجھے اتنا بے بس نہیں کرو۔ امان اس کی کمر کو مضبوط حصار میں لیتا ہوا بولا تو اس نے مزید خود کو امان میں چھپا لیا۔ مجھے کہیں نہیں جانا، وہ روتی ہوئی بولی۔ ابھی نور یا نادیہ بیگم آگے بڑھتی کہ نرس کے ہمراہ ڈاکٹر بھی تیزی سے ان تک آئی۔ انہوں نے آ کر ہانیہ کو امان سے الگ کیا اور اسے خود سے لگایا۔ آپ سب روم میں جائیں، میں سنبھال لوں گی چھوٹی سی ڈول کو، ڈاکٹر محبت سے بولی۔ وہ واقعی اس وقت ہاسپٹل کے وائٹ سوٹ میں چھوٹی سی گلابی گڑیا ہی تو لگ رہی تھی۔ نہیں مان، کہیں نہیں جائیں گے، مان میرے ساتھ اندر آئیں گے نا آپ؟ وہ امان کی طرف دیکھتی بولی تو امان کے اشارہ کرنے پر ڈاکٹر نے اسے مزید مضبوطی سے تھاما اور نرس نے بھی دوسری طرف سے اسے سہارا دیا۔ آپ پریشان مت ہوں، آپ کے مان سے زیادہ خیال رکھوں گی میں آپ کا، آپ چلیں اندر آئیں، ڈاکٹر نے محبت سے کہا، مگر ہانیہ کی سوئی امان پر ہی ٹکی تھی۔ ابھی وہ کچھ کہتی کہ اچانک اس کے پیٹ میں درد کی لہر اٹھی تھی۔ وہ پیٹ جکڑ کر زوردار چیخی تو سب گھر والے پریشانی سے اس تک آئے۔ اب مزید ٹائم نہیں ہے ہمارے پاس، پلیز آپ انہیں اندر لٹا دیں، ڈاکٹر اس کی حالت کے پیش نظر امان سے بولی تو اس نے جلدی سے آگے بڑھتے اسے بازوؤں میں بھرا اور اندر جا کر ایک بیڈ پر اسے نرمی سے لٹا دیا۔ اس کی چیخیں عروج پر تھیں تو سب ڈاکٹر اس تک آئیں۔ امان باہر آیا اور ایک بینچ پر سر
सर हाथों में गिराए बैठ गया। बाकी सब भी इसके पास बैठे थे। अब बस सबके होंठों पर हानि और बच्चे की खैरियत की दुआएं थीं। वो भी घर पहुंचा था और वो अपने कमरे में मौजूद कोई फाइल रीड कर रहा था। अलबत्ता सहर वॉशरूम में शावर ले रही थी। इसके बाद बाद इस दिन के बाद इन दोनों के दरमियान कोई बात नहीं हुई थी। ना ही सलार ने इसे मुखातिब किया और ना सहर को कोई ज़रूरत पेश आई। दोनों एक ही घर, एक ही बंगले में अजनबियों की तरह रह रहे थे। सलार अब रोज़ाना ही पुलिस स्टेशन जाता था क्योंकि इसका एक खास केस चल रहा था। कुछ देर बाद सहर डार्क ब्राउन घुटनों तक शर्ट और नीचे हम रंग स्ट्रेट ट्राउजर पहने कंधों पर मैरून शॉल ओढ़े बाहर आई थी। इसकी नज़र सलार पर पड़ी जो अपने काम में मगन था और एक नज़र इस पर डालना भी गवारा नहीं की थी। वो ड्रेसिंग के सामने आई और अपने बालों को ड्राई करने लगी। ड्रायर के शोर पर सलार ने नागवारी से चेहरा उठाकर इसकी तरफ देखा था, जो ब्राउन ड्रेस में बेपनाह दमक रही थी। बंद करो इसे और दफा हो जाओ यहाँ से, अभी के अभी। वो गुस्से से चिल्लाया तो सहर के हाथ कांपने लगे थे। इसने जल्दी से ड्रायर अपनी जगह पर रखा और बाहर की तरफ चली गई तो सलार भी दोबारा से फाइल पढ़ने लगा था। जब अचानक इसके सेल रिंग हुआ तो सलार शाह ने सेल उठाकर बगैर नंबर देखे कान से लगाया। सलार बेटा, मुबारक हो, हानिया ने एक प्यारे से बेटे को जन्म दिया है। सलेमान शाह की आवाज़ पर वो फाइल एक तरफ रखता मुस्कुरा दिया था। बहन की खुशी से इसे बहुत अजीज थी, मगर वो जानता था काफ़ी महीनों से वो अपने रिश्तों पर तवज्जो नहीं दे रहा था, जो कि सरासर गलत था। खैर, मुबारक बाबा साईं, हानिया कैसी हैं? इसने फिक्रमंदी से पूछा, क्योंकि वो पहले भी इसे आगाह कर चुके थे कि हानिया बहुत रो रही है। अभी रूम में शिफ्ट कर रहे हैं, फिर ही हम मिल सकेंगे। वैसे डॉक्टर ने कहा है वो ठीक है। उन्होंने संजीदगी से जवाब दिया। जी बेहतर, वो बोला था। बेटा, कोशिश करें आप शहर को लेकर आ जाएं। केसेस तो आपकी ज़िंदगी भर चलते रहेंगे, मगर आपकी बहन है हानिया, इन्हें अच्छा नहीं लगेगा कि इनकी खुशी में आप नहीं मौजूद हैं। और शहर भी मिलना चाहती होंगी सबसे और अपने भतीजे को भी देखना चाहती होंगी। इनकी भी बहुत ख्वाहिशात थी बच्चे को लेकर। सलमान शाह ने इसे समझाते हुए कहा तो सलार ने जी कहते कॉल कट कर दी थी। इतने पल को सोचा था कि शहर को साथ ले जाए या नहीं, तो और फौरन ही फैसला करते वो फाइल हाई टेबल पर रखता उठ खड़ा हुआ। हाथ लेकर बात लेकर इसे ब्लैक शलवार कमीज पहनना, कंधों पर वाइट शाल फैला ली, पाँव में ब्राउन पेशावरी चप्पल और खलाई खलाई लिखा हुआ कलाई में ब्लैक रोलेक्स की वॉच। खुद पर अच्छे से परफ्यूम छिड़क कर वो वॉलेट और गाड़ी की कीज लेता कमरे से निकला था। वो लाउंज से गुजरने लगा तो नजर सोफे पर बैठी सैर पर गई, जो सोफे पर पाँव पर किए घुटनों के गिर्द बाजू लपेट कर बैठी थी। इसके साथ कुछ फासले पर गांव से आई मुलाजमा शबनम बैठी थी, जो उम्र में इससे साल भर ही बड़ी थी। यहाँ आकर अकेले होने की वजह से सहर काफी वक्त शबनम के साथ ही गुजारती थी। सलार चाहता तो हमेशा की तरह इसे बगैर बताए बाहर जा सकता था, मगर सिर्फ इसे जलाने की खातिर वो रुक गया और रुख इसकी तरफ किया। वो दोनों जो बातें कर रही थी इसे देखकर खामोश हो गई। शबनम तो इसे देखकर एहतराम में खड़ी हो चुकी थी। मैं आनिया और बीबी से मिलने अस्पताल जा रहा हूँ। मैं हानिया और बेबी से मिलने अस्पताल जा रहा हूँ। मुमकिन है रात हवेली ही रुक जाऊँ, तो इंतजार मत करना। वो संध्या मुस्कुराहट चेहरे पर से जाकर कहता इसको अजियत पहुंचा रहा था। इसने आखिरी जुमला इस कदर तमस्कर से कहा था कि खैर को लगा इसने इसे दहकती भट्टी में झोंक दिया हो। इसने खामोशी से बगैर एक भी लफ्ज के नजरें झुका ली तो सलार बस इसकी आंखों में उमड़ते आंसू ही देख पाया था, जो इसे पुरसकून करने के लिए काफी होने चाहिए थे। मगर जाने क्यों सलार को इन आंखों में आंसू नहीं अच्छे लगे थे। शायद इस वजह से कि इसकी आंखें मन्नत जैसी थी। लेकिन फिर वो सर झटकता बाहर की तरफ बढ़ गया तो सहर अचानक ही घुटनों में चेहरा दिए रो दी थी। क्या करती आखिर, किस कदर जब्त करती। वो जिंदगी में कभी एक दिन भी हवेली से बाहर अपने मोरे के बगैर नहीं रही थी। वो बहुत कम उम्र थी, तो कभी किसी ने इसकी शादी वगैरह का जिक्र भी नहीं किया था। इसलिए इसके दिमाग में ये चीज रहती भी नहीं थी कि इसने तो रहती थी कि इसने हमेशा इसी हवेली में रहना है। मगर अब 4 दिन हो चुके थे इसे सबसे अलग हुए। सलार जो बचपन में बेशक इससे ज्यादा बात नहीं करता था, मगर वो इसे जब भी मुखातिब करता बेहद मोहब्बत से मुखातिब करता था। अगर उसने इसे हमेशा लाला कहा था तो सलार शाह भी तो इसे बच्चे बच्चे कहकर पुकारता था, और अब तो वो इसे तुम कहकर पुकारने लगा था। इसका नाम तक लेना भी दूर की बात थी। इसके पास अपना सेल था, इसलिए इस को भी हवेली वालों से इसकी भी हवेली वालों से बात हुई थी। नादिया बेगम ने इसे कहा था कि वो मुराद शाह
سے کہیں گی کہ وہ سلار سے بات کریں تاکہ وہ سلار اور سحر دونوں آ کر ایک دفعہ ان سب سے بھی مل لیں اور بچے سے بھی۔ اس لیے سحر کو کچھ تسلی تھی کہ وہ اسے بھی لے جائے گا، مگر اب اس کی امید ٹوٹ چکی تھی۔ وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ اس سب میں اس کا کیا قصور تھا۔ منت کی ڈیتھ ہوئی تو وہ ہی جانتی تھی اس نے کیسے خود کو سنبھالا تھا۔ آج بھی منت کو یاد کرتے ہی اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگتے تھے۔ جب وہ منت کی اجازت سے پیچھا چھڑا کر واپس اپنی زندگی کی طرف لوٹی تو مراد شاہ نے اس پر یہ بم گرایا تھا۔ وہ ابھی شادی کا سوچ بھی نہیں سکتی تھی، وہ ابھی 19 برس کی بھی نہیں ہوئی تھی۔ وہ دوسرا بڑا مسئلہ تھا کہ شادی سالار سے کرنی تھی، جیسے ہمیشہ اس نے لالا کہہ کے کہا ہی نہیں مانا بھی تھا، اور سالار بھی کو کون اس کی جان سے عزیز بہن کا شوہر۔ اس نے ہرگز یہ نہیں سوچا تھا کہ وہ منت کو اس کے حقوق دے چکا ہوگا، یا وہ منت سے محبت کرتا ہوگا، یا اس قسم کا کچھ بھی۔ اسے صرف یہ دکھ تھا کہ وہ منت کے ساتھ غلط کر رہی ہے۔ اسے کسی بھی حال میں اپنی بہن کے شوہر سے شادی نہیں کرنی تھی، مگر وہ تو چلو لڑکی تھی، اور اس نے بھی ہر مشرق کی لڑکی کی طرح اپنے والدین کے فیصلے کے آگے سے سر جھکا دیا تھا۔ مگر اب اس میں اس کا کیا قصور کہ سالار شاہ نے بھی اقرار کر لیا۔ وہ تو یہی سوچتی رہی کہ سالار فوراً ہی انکار کر دے گا اور بات ختم ہو جائے گی، مگر سالار کے اقرار نے اس کی آخری امید بھی توڑ دی۔ پھر سالار کی ضد پر اس کا ساتھ بھی رخصت کر دیا گیا۔ یہاں آ کر بے شک سالار اسے بیوی کی حیثیت سے محبت اور عزت مت دیتا، مگر صرف کزن اور اپنا خون ہونے کی وجہ سے ہی تھوڑی عزت دے دیتا۔ وہ جانتی تھی سالار سمجھتا ہے کہ اس نے اپنی چاہت سے اقرار کیا تھا اس لیے اس سے شادی کے لیے، مگر وہ اسے سمجھا نہیں سکتی تھی کہ وہ مجبور تھی۔ وہ کوئی بہت باپ کی لاڈلی نہیں تھی کہ کہہ دیتی بابا سے میں شادی نہیں کروں گی تو وہ مان لیتے۔ ابھی تک اس نے کسی سے کوئی شکوہ نہیں کیا تھا۔ گھر سے کسی کی کال آتی بھی تو وہ کوشش کرتی کہ روئے نہیں، اور سب کے پوچھنے پر بھی وہ یہ نہیں بتاتی تھی کہ سالار اور اس کا رشتہ کیسا چل رہا ہے۔ وہ اب تک چپ ہی رہی تھی، مگر آج وہ بھی ہسپتال جانا چاہتی تھی۔ اس کے لالا کا پہلا بچہ ہوا تھا، اسے اس کے آس پاس بھی نہیں لے جایا گیا تھا۔ کوئی اس قدر بے رحم کیسے ہو سکتا ہے؟ اسے اس کی حویلی اور حویلی والوں سے تو الگ کر ہی دیا تھا۔ سالار شاہ نے تو کیا سالار شاہ نے کیا ہو جاتا جو وہ چند گھنٹوں کے لیے اسے اسپتال لے کر چلا جاتا، اور وہ بھی اپنے بھتیجا دیکھ لیتی، اور جاتے وقت بھی کیا کہہ کر گیا تھا ممکن ہے میں رات حویلی ٹھہر جاؤں، انتظار مت کرنا۔ کس چیز کا انتظار کرتی؟ اس کی نفرت بھری نگاہوں کا یا خود سے بیزار تاثرات کا؟ ہاں، سالار شاہ اپنے قوانین کا وہ پکا تھا، یہ تو جانتا تھا کہ میاں بیوی ایک بستر میں سوتے ہیں۔ وہ واقف تھی، وہ یہ بھی صرف اسے تکلیف دینے کے لیے کرتا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ سحر اس سے خوف کھاتی ہے اور اس کے قریب سانس بھی نہیں لے پاتی، صرف اور صرف اسی لیے سالار شاہ نے اسے اپنے بیڈ پر سونے کا حکم دے رکھا تھا، مگر یہ نہیں جانتا تھا کہ بیوی کے اور بھی کچھ حقوق ہوتے ہیں جو شوہر ہی پورے کرتا ہے۔ وہ یہ ہرگز نہیں چاہتی تھی کہ سالار اسے اس کے زائد حقوق دے۔ وہ بالکل بھی طلبگار نہیں تھی، مگر وہ کم از کم اسے تھوڑی عزت، تھوڑی ہی سے ہی مگر محبت تو دے ہی سکتا تھا۔ نہ جانے اب سالار شاہ کے اصول کدھر کھو گئے تھے۔ شبنم اسے روتے دیکھ بکھلا کر اس تک آئی تھی جو بچوں کی طرح پھوٹ پھوٹ کے رو رہی تھی۔ بیبی روئے مت، سب وقت کے ساتھ خود ہی ٹھیک ہو جائیں گے۔ وہ بھی اتنے دنوں میں دیکھ چکی تھی سالار اور اس کے درمیان دوریاں اور سالار کی بے رخی، اس لیے اسے تسلی دیتی ہوئی بولی مجھے روم سے میرا سیل لا دیں شبنم پلیز۔ وہ آنسوں سے تر سرخ چہرہ اوپر کرتی ہوئی بولی تو شبنم اس بات میں سر ہلاتی اوپر کی طرف بھاگی۔ اس نے جلدی سے اس کا سیل لا کر اسے تھمایا اور خود کچن میں چلی گئی تو سحر نے کپ کپاتے ہاتھوں سے امان کا نمبر ڈائل کیا۔ کال ریسیو ہوئی تو امان کی آواز سنتے ہی اس کے لبوں سے سسکی نکلی تھی۔ امان بہن کی سسکی پر تڑپ اٹھا۔ سحر لالا کی جان کیا ہوا آپ کو؟ آپ رو رہی ہیں کیا؟ سالار نے کچھ کہا ہے میرے بچے کو؟ وہ فکر مندی سے بولا تھا، انہیں بس نہیں چل رہا تھا کہ فون سے نکل کر اسے خود میں بھینچ لیتا۔ وہ اکیلے ہسپتال کے لیے چلے گئے لالا مجھے نہیں لے کر گئے، میں ملنا چاہتی تھی آپ سب سے، اور میں بھی بیبی دیکھنا چاہتی تھی، اسے کس بھی تو کرنا تھی مجھے۔ وہ روتی ہوئی بولی تو غصے سے امان کی گردن اور بازو کی رگیں تن اٹھی تھی۔ آپ آنسو صاف کریں اور فوراً جا کر تیار ہوں، میں ابھی اپنی گڑیا کو لینے آ رہا ہوں۔ اور ہاں، ابھی تک کسی نے کس نہیں کیا بیبی کو، وہ نرسری میں ہے اور نہ ہی کوئی کرے گا، یہ میرا وعدہ ہے اپنی سحر سے کہ سب سے پہلے آپ ہی اسے کس کریں گی۔ امان نے محبت سے کہا تو اس نے ایک ہاتھ سے آنکھیں رگڑتے آنسو صاف کیے۔
مگر لالا ہانیہ آپی آپ کی ضرورت ہوگی انہیں، آپ ڈرائیور کو بھیج دینا، وہ صوفے سے اٹھتی ہوئی بولی۔ تو ماں نے انکار کر دیا کہ وہ خود ہی آئے گا۔ سحر اب سب کچھ بھولتی تیاری کرنے میں لگی تھی۔ سلار ہسپتال پہنچا تو اسے یہ خبر ملی تھی کہ امان سحر کو لینے جا چکا ہے۔ سلمان شاہ نور شاہ تو اس سے ناراضگی کا اظہار کرتے بات نہیں کر رہے تھے، البتہ مراد اور نادر شاہ نے بھی سلام کے علاوہ اس سے کوئی بات نہیں کی تھی۔ جی آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، اب ہم اس کی نیکسٹ ایپیسوڈ جو ہے وہ کل لے کر حاضر ہوں گے آپ کی خدمت میں۔ اور جانے سے پہلے میری ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ کو میرے ناولز اچھے لگ رہے ہیں تو ویڈیوز کو لائک کر دیا کریں اور چینل کو سبسکرائب کر کے میری حوصلہ افزائی کریں اور بیل کا بٹن بھی لازمی پریس کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی جو ویڈیو ہے اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو ٹائم پہ مل جایا کرے۔ اور اپنی پیاری پیاری سی رائے کا اظہار جو ہے وہ کمنٹ باکس میں ضرور کیا کریں، مجھے آپ کے لوگوں کے کمنٹ پڑھ کے بہت اچھا لگتا ہے۔ تو کل تک کے لیے اللہ حافظ۔